वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जायजा और आज के इस प्रोग्राम जायजा में हम बात करने की कोशिश कर रहे हैं पंजाब असेंबली में जिस तरह की सूरत हाल इजलास में रही और जिस तरह ऐवान में तमाम तर नुमाइंदगान की जानिब से जुमलेबाजी और बयानबाजी का सिलसिला जारी रहा, उस पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे गेस्ट पैनलिस्ट भी मौजूद हैं और हम दीगर अरकान असेंबली से टेलीफोन पर बात करने की भी कोशिश कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आरफा खालिद साहिबा। आरफा खालिद साहिबा, ये फरमाइएगा कि समीना खबर हयात साहिबा आपके सामने ही ये कह रही हैं कि नवाज लीग के अरकान असेंबली और खास तौर पर हमारे इस असेंबली के जो मर्द हजरात हैं वो किसी तौर भी खवातीन को इज्जत नहीं देते, और इस मामले पर आप क्या कहेंगी? क्या वाकई ऐसी सूरत हाल है? मैं आपकी बात करेक्ट कर दूं, मैंने आपको कहा है, इन्होंने कहा था खातून होने के नाते हमारी एक इज्जत है, तो मैं आपको ये कहना चाह रही हूं कि हमारी इज्जत मर्दों से नहीं है, इस हाउस में हमारा प्रिविलेज है, ये हमारी जो इज्जत है। मुझे कोई शौक नहीं, आई एम नॉट प्राउड कि मेरे पीछे असेंबली में मैं अगर अच्छा एक्ट करूंगी तो मर्द हमें इज्जत देंगे। मेरा ये मकसद था कि मर्दों की इज्जत की वजह से नहीं, मेरा प्रिविलेज हमारा राइट है, आइन में मौजूद है ये बात। जितनी इज्जत एक मर्द की है असेंबली में उतनी इज्जत एक औरत की है, लेकिन ये अलग बात है कि औरत को वो प्रिविलेज, वो इज्जत, वो मकाम जो होना चाहिए असेंबली रुकन का, वो अब की असेंबली के मर्द नहीं दे रहे, स्पेशली राना सनाउल्लाह साहब और हमारी असेंबली के और भी बहुत से मेंबर्स। आरफा साहब, आपको गुफ्तगू का मौका देते हैं। आप फरमाइएगा कि नवाज लीग की जानिब से और खासतौर पर राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से ये चाहे किसी समीना साहिबा का स्टेटमेंट हो या ना हो, एक बात जबान ज़दे आम है कि राना साहब जब भी बात करते हैं तो उनके बात में यकीनन बोल्डनेस तो जरूर होती है, लेकिन अल्फाज की शाइस्तगी का मयार शायद उस तरह से नहीं होता जिस तरह से इस पोजीशन को होल्ड करने वाले अफराद के पास होना चाहिए। तो जिस तरह से उन्होंने अरकान असेंबली, खासतौर पर खवातीन अरकान असेंबली के बारे में कहा कि वो बहुत बदतमीज हैं, तभी उनको इस तरह के जो बयानात देने पड़े हैं, क्या कहेंगी, किस तरह से डिफेंड करेंगी आप अपनी पार्टी को? देखिए जी, अपनी पार्टी को डिफेंड करने के लिए तो पहले मैं ये कहूंगी कि ये एक बात इन्होंने, समीना साहबा ने सही कही है कि आईने तौर पर खवातीन को राइट हासिल है अपनी इज्जत का, और इसमें वो किसी की मरहूने मिन्नत नहीं है, ये आईनी राइट है। लेकिन ये आईनी राइट, मैं भी 4 साल से इस असेंबली में, 3 साल से ऊपर हो गया इसी असेंबली में, और मुझे ये आईनी राइट में कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आया, और मुझे लगता है कि सब मर्द हजरात ने ओवरऑल खवातीन की इज्जत की है और वो इस राइट को समझते हैं, और एज सच कोई बहुत ऐसा मसला खड़ा नहीं हुआ कि जिसमें हम कहें कि उन्होंने औरतों की कोई बहुत बेइज्जती कर दी है। तो इसको हाईलाइट नहीं करना चाहिए हमें। और दूसरी चीज मैं सिर्फ ये कहूंगी कि जहां तक राना सनाउल्लाह साहब की बात है, तो मैंने उनको किसी को पर्सनली बदतमीज कहते हुए नहीं सुना, और आप इसके लिए सबसे बेहतरीन तरीका होता है कि आप असेंबली की कार्रवाई मौजूद होती है, आप उसको निकलवा लीजिए और देख लीजिए। उन्होंने किसी खातून को बदतमीज या कोई ऐसा वर्ड नहीं कहा, मैं भी वहीं मौजूद थी। आरफा साहिबा, आज के हमारे इस प्रोग्राम में ही गुफ्तगू करते हुए उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और तमाम खवातीन असेंबली के लिए इस्तेमाल किया है। और दूसरी बात यह है कि जिस तरह से समीना खबर हयात साहिबा से बात हो रही थी तो वो भी ये कह रही थी कि उनको तो आर्टिकल 51 का पता ही नहीं है। आप बता दीजिए आर्टिकल 51 क्या है? देखिए जी, सबके राइट्स बराबर हैं, इसमें कोई जेंडर की जिक्र नहीं है कि औरतें अलग हैं और आदमी अलग हैं। औरतों की अपनी एक जगह है, उनके लिए जैसे हमारा वोट एक बराबर है, हम लोग जब वोट भी देते हैं तो उसमें हम ये तो नहीं लिखते कि हम औरत हैं या आदमी हैं। मैं इस चीज़ में सबके साथ हूँ, सब खवातीन के साथ हूँ। फंड्स के मामले में भी ये जो इन्होंने बात कही, उन्होंने बिल्कुल हरगिज़ ऐसे नहीं कहा कि आप 90 आ जाइए, उन्होंने कहा हम नाश्ता अरेंज कर लेते हैं सबके लिए, हम आपको दावत देते हैं, आप आके अपना इशू सीएम, चूंकि वो आपके भी सीएम है इस वक्त पंजाब के, आप दोनों गेस्ट पैनल से गुफ्तगू जो है हम कंटिन्यू करते हैं। इस वक्त हमारे टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार सलीम बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम सलीम साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सलीम साहब, हम बात कर रहे हैं पंजाब असेंबली के उस तमाम तर मामले की। गुज़िश्ता 3-4 रोज से जिस तरह से मामला सामने आए और जिस तरह से ऐवान में एक दूसरे पर जुमलेबाजी हुई, और खास तौर पर वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से जिस तरह से खवातीन के लिए जुमले इस्तेमाल किए गए, और दीगर अरकान असेंबली की जानिब से जिस तरह नवाज लीग के अरकान के लिए जुमले इस्तेमाल किए गए, क्या ये एक सही तासुर पैदा करता है हमारी असेंबली का उन तमाम अवाम के लिए या उन अफराद के लिए जो कि जिनके वोट और मैंडेट से आज ये लोग असेंबलीज में बैठे हैं? देखिए, जहां तक इन वाकयात का ताल्लुक है, ये बड़े तकलीफ दे वाकयात हैं। जो कुछ भी हमने सुना, देखा या पढ़ा, वो सब बहुत ही तकलीफ दे है
اس ہاؤس کو اپنی پریسٹیج کا، اپنے آنر کا خیال رکھنا چاہیے، چاہے وہ منسٹر ہوں، چاہے وہ منتخب ارکان ہوں، ان سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس ہاؤس کا گریس اور اس ہاؤس کی جو ڈگنیٹی ہے وہ انڈرمائن نہ ہو۔ اس دن دو باتیں تکلیف دہ ہوئی، ایک تو یہ کہ ینگ لڑکے آئے ہوئے تھے اسٹوڈنٹ کے تقریباً 100 کے قریب، وہ گیلریز میں بیٹھے ہوئے تھے، اور جو مظاہر انہوں نے دیکھے وہ کیا تاثر لے کر واپس گئے ہوں گے، اس پر میں مزید کچھ کہنا نہیں چاہتا۔ جو معزز خواتین یہاں ارکان پنجاب اسمبلی بیٹھی ہیں وہ بھی اچھی طرح سے سمجھتی ہیں، اس میں کوئی الوژن نہیں ہے۔ دو باتیں جو میں یہاں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ایک تو جناب رانا ثناء اللہ صاحب کو یہ لائن نہیں کھینچنی چاہیے تھی کہ ڈائریکٹ الیکشن کے ذریعے آنے والے اور جو اسپیشل سیٹ پر یا نامینیٹڈ سیٹس پر آتے ہیں وہ جب رکن بن جاتے ہیں اسمبلی کے تو ان کے درمیان کسی قسم کی کوئی تفریق نہیں ہونی چاہیے، نہ ہی فنڈز کے حوالے سے نہ ہی سلوک کے حوالے سے۔ تو ایک تو ان کی ابتدائی اور بنیادی غلطی یہ تھی۔ اس کے بعد خواتین کی طرف سے بھی جو جملے اور جو الفاظ ہم نے سنے، جن واقعات کا تذکرہ انہوں نے کیا، جس ہسٹری کو ریکال انہوں نے کیا، وہ سب کچھ بھی بہت ہی تکلیف دہ اور شرمناک بات ہے۔ جہاں تک رانا ثناء اللہ صاحب کی اس کے بعد ہاؤس کے باہر پریس کانفرنس کا تعلق ہے، اس میں یہ لفظ بدتمیز وغیرہ کے استعمال ہوئے ہیں، ضرور ہوئے ہیں، نہیں ہونے چاہیے تھے۔ میرا خیال یہ ہے کہ وقت کی ضرورت یہ ہے کہ تمام ہاؤس جو ہے وہ اس پوائنٹ پر پونڈر کرے اور یہ فیصلہ کرے وہ کنسنسس کے ساتھ کہ آئندہ ایک دوسرے ارکان کی عزت و احترام جو ہے اس کا خیال رکھا جائے گا، اور اس قسم کے انفارچونیٹ بدقسمت فیصلے یعنی واقعات جو ہیں اس کو دہرایا نہیں جائے گا۔ بخاری صاحب نہ صرف کہ انہوں نے پریس کانفرنس میں اس طرح کے جملے استعمال کیے تھے بلکہ ابھی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے بھی ان کا یہی کہنا تھا کہ پنجاب اسمبلی کی جو خواتین اراکین اسمبلی ہیں وہ بہت بدتمیز ہیں، اور شاید جو ہے ان کے جو الفاظ ہم کوشش کریں گے ان کو حذف کرنے کی، لیکن انہوں نے اس انداز سے کہا کہ اسے لگ یہی رہا تھا کہ کسی طور پر بھی وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ وہ جو خواتین اراکین اسمبلی کی جس طرح سے ان کی رسپیکٹ کے حوالے سے تحفظات ہیں وہ اس کو پورا کر رہے ہیں۔ دیکھیے اس وقت یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کسی ایک سائیڈ کو ایکیوز کریں کہ ان کا زیادہ رول ہے۔ دونوں ہی طرفین نے کسی قسم کی گنجائش نہیں چھوڑی۔ 1991 کے پتہ نہیں کس تاریخ کے واقعات کو ریکال کرتے ہوئے جو بی بی نے وہاں ہاؤس میں کہا وہ بھی انکال فور، جس میں یہ تھا کہ ان کی مونچھیں موڑ دی گئیں، ان کے ساتھ بدفعلی ہوئی۔ یہ وہ جملے ہیں جو خواتین کو کسی طور نہیں سجتے، اور خاص طور پر منتخب خواتین جو عوام کی نمائندہ ہیں ان کی زبان سے یہ گفتگو زیب نہیں دیتی۔ اسی طرح سے رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی چاہیے کہ وہ بھی خواتین کا احترام کریں، اس لیے کہ جینڈر ڈسکریمنیشن کے حوالے سے پاکستان کی بدنامی پہلے ہی پوری دنیا میں ہے۔ اس کا تاثر زائل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم لوگ عورت کی عزت کرنا سیکھ لیں۔ ہمارے معاشرے کا یہ سب سے بڑا ڈائلیما ہے کہ ہم اپنی ماؤں، بیٹیوں اور بہنوں کی تو بہت عزت احترام کرتے ہیں، لیکن باقی خواتین جو ہیں وہ ہمارے نزدیک کوئی عزت نہیں رکھتی۔ یہ اس معاشرے کا ایک ناسور ہے جس کو دور ہونا چاہیے۔ ہمیں ایز اے سوسائٹی اس وقت صرف عورت کی عزت کر لینا سیکھنا چاہیے۔ بخاری صاحب یہ صرف جو ہے دیگر اراکین اسمبلی کی جانب سے نہیں بلکہ وہ اراکین اسمبلی جو کہ منتخب ہیں اس حالیہ پاکستان پیپلز پارٹی کی، میں بات کرنا چاہوں گا صغیرہ اسلام صاحبہ کی، انہوں نے بھی یہی کہا کہ وزیر قانون رانا ثناء اللہ جو ہیں وہ سانپ ہیں اور جمہوریت کو ڈس رہے ہیں۔ تو کیا یہ جملے بھی بہتر ہیں کسی طور؟ مجھے تو کسی طور نہیں لگتا کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ دونوں طرفین سے چونکہ زیادتی ہوئی ہے اس لیے کسی ایک کو بھی پرنسپل ایکیوز قرار اس وقت دیا نہیں جا سکتا۔ دونوں ہی طرفین کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اس ہاؤس کا ایک احترام، ایک عزت ہے۔ ایز اے ممبر آف دا پنجاب اسمبلی ان کا اپنا بھی عزت و احترام ہے۔ وہ اگر اس طرح کی گفتگو کریں گے تو عوام میں جو تاثر جائے گا اس کا انہیں اچھی طرح سے اندازہ ہونا چاہیے، اور اس وقت صرف وقت کی ضرورت یہ ہے کہ سارے آپس میں بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں کہ اس طرح کی کبھی گفتگو جس سے تکلیف پہنچے کسی دوسرے کو وہ آئندہ ہاؤس میں نہ کریں۔ بہت شکریہ سینئر تجزیہ کار سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے، اور اپنی گفتگو اب مزید بڑھاتے ہیں اپنے گیسٹ پینلسٹ سے۔ عارفہ خالد صاحبہ آپ اپنی بات کو کنٹینیو کیجئے گا، اور میں آپ سے جاننا چاہ رہا تھا کہ جس طرح سمینہ صاحبہ نے کہا کہ رانا صاحب تو بالکل جانتے ہی نہیں کہ آرٹیکل 51 کیا ہے، تو یا تو ہم ان سے پوچھیں یا آپ بتا دیجئے پھر۔